जी आप देख रहे हैं प्रोग्राम इन फोकस और आज के इन फोकस में बात करेंगे कि मेरिट और ट्रांसपेरेंसी ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिसका गुड गवर्नेंस से बड़ा गहरा ताल्लुक है। और इसी हवाले से इस हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने भी दो अहम फैसले दिए हैं जो यकीनन हुकूमत के लिए शायद किसी धचके से कम नहीं है। आज के प्रोग्राम में इसी मौजू पर बात करेंगे और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हारून रशीद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं और इनके तबसरे भी अक्सर आप पढ़ते रहते हैं। हनीफ अब्बासी साहब हैं, मेंबर हैं नेशनल असेंबली के और रिप्रेजेंट कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को। और कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं हुक्मरान जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और मेंबर भी हैं कौमी असेंबली की फौजिया वहाब साहिबा। आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। फौजिया वहाब साहिबा, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। 2 साल से ज़्यादा हो गया है आपकी गवर्नमेंट को, आपकी अपनी क्या असेसमेंट है कि इन 2 सालों में आपकी गवर्नमेंट ने क्या मेरिट और जो ट्रांसपेरेंसी है इसको फॉलो किया है? देखिए, मेरिट और ट्रांसपेरेंसी ये बड़ी बुनियादी इकाइयाँ होती हैं हुक्मरानी की। जो हुक्मरान इन 2 चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं या उसको अहमियत नहीं देते हैं तो उनको ख़ुद भी पता होता है कि उनकी हुक्मरानी देर पा नहीं हो सकती है। तो लिहाजा मैं नहीं समझती हूँ कोई भी हुक्मरान, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हो या किसी और पार्टी का हो, उसकी हमेशा यही कोशिश होती है कि वो इन दोनों उसूलों को अपने साथ रख कर अपने फ़ैसले करे। और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने, मैं समझती हूँ, इन दोनों उसूलों को अपने सामने रख कर तमाम अपने फ़ैसले किए हैं। और हद्दुल इम्कान हमारी यही कोशिश हुई है कि हम अपने जो भी काम करें वो ट्रांसपेरेंट। आपकी गवर्नमेंट ने या वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने? जी, I didn't get you. फौजिया वहाब साहबा, मैं कह रहा हूँ कि कोई ऐसी मिसाल आप देंगी, आप कह रहे हैं कि आपकी गवर्नमेंट वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी इन असूलों को वो फॉलो कर रहे हैं कि मेरिट और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। कोई ऐसी मिसाल दें कि जिससे हमें पता चले कि वाकई आपकी गवर्नमेंट ये फॉलो कर रही है। 2 साल में मैं नहीं समझती हूँ कि इस हुकूमत का कोई ऐसा पहलू है जो किसी से पोशीदा हो या जो उसको छुपाने की कोशिश की गई हो। पिछले 2 साल से हम सब लोगों की ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल ग्लास हाउस में बैठे हुए हैं, हम लोग शीशे के घरों में बैठे हुए हैं और हमारा हर पहलू, हमारा हर रुख हर एक के सामने है। और मैं नहीं समझती हूँ मुझे मिसाल देने की कोई ज़रूरत है। हम पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए गए हैं, लेकिन आज 2 साल के बाद मैं समझती हूँ जितने इल्ज़ामात थे वो सारे के सारे बेबुनियाद निकले और हम सुरखरू हैं कि हमने जितने भी फैसले किए हैं वो फौजिया वहाब साहिबा, इससे पहले कि मैं दूसरे मेहमानों को भी शामिल करूं, आप किस तरह से कहती हैं कि आप सुरखरू हैं? अभी इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 2 ऐसे फैसले आए हैं जो यकीनन आपके लिए धचका भी है कि अगर वज़ीर आज़म एक फैसला करते हैं कि उन्होंने 54 अफसरान को ग्रेड 21 से 22 में तरक्की दी और सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कलअदम करार दे दिया इस वजह से कि मेरिट को फॉलो नहीं किया वज़ीर आज़म ने जब ये तरक्कियां दी, तो ये कोई अच्छी मिसाल तो नहीं है। मुझे ये बताइए, वो जो 54 अफराद हैं जिनका ये बार बार ढोल पीटा जा रहा है, वो क्या पीपल्स पार्टी के लोग हैं? क्या वो वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के रिश्तेदार हैं या किसी के भी रिश्तेदार हैं? क्या सुहेल अहमद या मसूद खान जैसे लोग जो हैं, आप ये कहना चाहते हैं इन लोगों की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है? नंबर 1। नंबर 2, क्या ये डिस्क्रेशन वज़ीर आज़म साहब के पास नहीं होना चाहिए कि वो अपनी जो कोर टीम है, जो उसको हुक्मरानी के लिए, एग्जीक्यूशन के लिए जो लोग चाहिए, वो अपनी पसंद से रख सकें? और ज़ाहिर है उनके पसंद के कुछ मेयारात होंगे, हमें उन मेयारात का एहतराम करना चाहिए बजाय इसके कि हम सोचें कि जी इसमें कोई ना कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है। मुझे ये बताइए कि देखिए ग्रेड 21 में कामरान, ग्रेड 21 के बाद जितने भी अफसरान हैं वो सब एक लेवल के हो जाते हैं। इसमें आप ये नहीं कह सकते कि ये ज्यादा मेरिट वाला है, ये कम मेरिट वाला है। यहां पर सीनियरिटी और जूनियर का मसला नहीं होता है, यहां पर यह होता है कि इनकी एबिलिटी कितनी है। और अगर वजीर आजम ने अपनी दानस्त में ये समझते हैं कि ये वो अफराद हैं जिनकी उनको ज़रूरत है और हुक्मरानी में ये उनके लिए मददगार साबित हो सकते हैं, तो इसमें क्या हर्ज है? क्या किसी ने चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से पूछा या आर्मी बोर्ड से पूछा? एक मिनट, कामरान इख्तियारात हैं। हारून रशीद साहब, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि ग्रेड 21 तक तो यकीनन रूल्स एंड रेगुलेशंस मौजूद हैं कि जिसके तरीके तरक्कियां दी जाती हैं। ग्रेड 21 से 22 में
یہ وزیر اعظم کا اختیار ہے کہ وہ کسی کو بھی چاہیں وہ لگا دیں، لیکن سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ جب آپ ثوابدیدی اختیار بھی استعمال کرتے ہیں تو اس میں فیئر پلے ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بغیر کسی وجہ کے کسی کو پروموٹ کر دیں اور کسی کو نہ کریں. آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ صحیح ہے، یعنی ثوابدیدی اختیار تو بعض اوقات ہونا چاہیے. دیکھیے یہ طبائع کی مناسبت کا معاملہ ہوتا ہے. بعض لوگوں کو پسند کرتے ہیں، زیادہ کمفرٹیبل ہوتے ہیں. آپ بالکل وزیر اعظم کو اس طرح جکڑ کے نہیں رکھ سکتے، چیف ایگزیکٹو کو. ہر ایڈمنسٹریشن میں آپ کو پتہ ہے اس کی ضرورت ہے، لیکن اس میں میرٹ تو کنسیڈر کرنا چاہیے نا. یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ یعنی اپنی انہوں نے کہا کہ اس کے کوئی رشتہ دار ہیں، اس میں رشتہ دار بھی ہیں، اس میں دوست بھی ہیں، اس میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں وہ ذاتی طور پہ پسند کرتے ہیں. اور وزیر اعظم کا ٹریک ریکارڈ ہی ساری عمر کا یہی ہے، اسی طرح وہ بھرتیاں کرتے رہے، اسی طرح لوگوں کو oblige کرتے ہیں. ان کا مزاج ہے یہ. اس کا اچھا پہلو بھی ہے. میرٹ کو انہوں نے مد نظر نہیں رکھا. میرٹ تو گیلانی صاحب کی لغت میں کوئی چیز ہے ہی نہیں. ان کو پسند ناپسند ان کا ہے، لیکن ان میں خوبیاں بھی ہیں. مثلا میں لچک بہت ہے، لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے کی وزیر اعظم گیلانی کا مسئلہ ہے یا ہمارا کلچر ہی ایسے ہے؟ یہ صدیوں سے ہمارا کلچر ہے. یہ قوموں کی عادات ایک دن میں نہیں بنتی ہیں. یہاں کوئی میرٹ پہ، یہاں نجی اداروں میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے میرٹ پہ چلنا. تو گروپ بنا لیے جاتے ہیں، انفلوئنس کیا جاتا ہے. خوشامد اس کا کلچر ہے اس معاشرے کا. اور حکمرانوں کو تو بہت ضرورت ہوتی ہے، ہر وقت پریشر میں رہتے ہیں. خوشامدیوں کی بڑی سخت ضرورت ہوتی ہے ان کو. پھر یہ ہے کہ قانون توڑنے بھی ہوتے ہیں، اس میں سے راستے بھی نکالنے ہوتے ہیں. یہ فرماتی ہیں کہ ہر چیز ہم نے میرٹ پہ کی ہے. اسٹیل مل میں سب کچھ میرٹ پہ ہوا، ریلوے میں ہوا، وابڈا میں ہوا، کہاں کتنا پیسہ. یہ ابھی LNG والے کیس میں آپ نے دیکھ لیا کیسا میرٹ پہ وہ ان کو ٹھیکہ دیا گیا جو بیڈنگ میں ہی موجود نہیں تھے سرے سے. اور وہ ایکومولیٹو لاس کچھ $7 بلین کو پہنچتے ہیں. رینٹل پاور جو ہے یہ میرٹ پہ ہوا. ایک جو نقطہ نکلتا ہے جو مسئلہ اس حکومت کا نہیں ہے. دیکھیے اب ہم جب چلے جاتے ہیں نا حکومت پہ تو ایسا لگتا ہے کہ بس اس حکومت کو تباہ کر دینا چاہیے، گرا دینا چاہیے، مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا. ہمارے حکمران طبقے کی عادات کا مسئلہ ہے. نواز شریف صاحب کے زمانے میں کون سا میرٹ تھا، اب پنجاب میں کون سا میرٹ ہے. دیکھیں بہت اہم، یہ بڑا اہم نقطہ ہے. اسی پہ حنیف عباسی صاحب سے کہ یہ مسئلہ حکومت کا نہیں ہے. اگر آپ کی حکومت بھی تھی، اس سے پہلے بھی آپ پہ بھی الزامات لگتے رہے کہ ہمیشہ جو ڈیسیجنز ہیں وہ اسی طرح سے اپنی ثوابدید پہ ہوتے ہیں، ذاتی پسند سامنے رکھی جاتی ہے، نہ کہ میرٹ. دیکھیں کامران، پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جب بھی حکومت آئی ہے اس کی کریڈیبلٹی کبھی بھی نہیں تھی اور نہ کبھی ہوگی. ایک میں تو بلا اقصا تبصرہ کروں گا. جہاں تک رہ گئے ان افسران کا تعلق جن کا آپ نے ذکر کیا ہے، میں موسٹلی بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں، کریڈیبلٹی کے حوالے سے ایکسٹراڈنری ہیں. بہت سارے لوگوں کو جن کو میں جانتا ہوں، جن کو ترقیاں دی گئی. جی بالکل، میں بالکل اس پہ میرا کوئی دو رائے نہیں ہے. آنیسٹی کے حوالے سے چند افسران کو جانتا ہوں، اس پہ میری کوئی دو رائے نہیں ہے. اس پاکستان کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان قائم اور دائم ہے، اور اس میں بھی آنیسٹی میں بھی ان کے حوالے سے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے اور الحمدللہ پچھلے 25 سال سے میں اس فیلڈ میں ہوں اور مجھے پتا ہے کہ کون سا افسر کیا ہے اور کیا نہیں ہے. جہاں تک رہے گی ابھی ہارون صاحب نے لیکن سپریم کورٹ نے پھر کیوں ان کو قلعدم کرا یہ میں اس پہ نہیں جانا چاہتا نا. یہ بڑا عام سوال ہے نا کہ ایک وزیر اعظم اگر اپنی اتھارٹی ایکسرسائز کرتے ہیں نا، میں اس کے باوجود سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشنز ہونے چاہیے تو اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. رولز بنیں گے سب کے لیے آسانی ہوگی. میں اسی کو رولز کو لے کے آ جاتا ہوں اور پنجاب کے میرٹ کی بھی بات کر دیتا ہوں. اس پہ میرے ہارون صاحب جو بھی مجھے کہیں گے. لیکن ہم نے میں آپ بات تفصیل سے کرنا چاہ رہے ہیں، اس سے پہلے ایک بریک لے لیں تو یہیں سے شروع کریں گے کہ پنجاب میں کتنا میرٹ فالو کیا جا رہا ہے. لیکن اس چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.